cineinc.com. हेलो, मेरा नाम परवेज़ आलम है और इस वक्त यहाँ रिचमंड लंदन के एक इलाका है, वहाँ हम मौजूद हैं एक रेस्टोरेंट में और मेरे साथ मौजूद हैं रेहाम खान। आपके तारुफ में मुझे कुछ नहीं कहना है, सिर्फ मैं ये जानना चाहता हूँ, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि लफ्ज़ रेहाम जो है इसका मतलब क्या है? अच्छा, बहुत से लोग गलत प्रोनाउंस भी करते हैं, कोई रीहाम कहता है कुछ एंग्लिसाइज करके और कुछ लोग रहम से समझते हैं कि रूट है। एक्चुअली इजिप्शियन स्लैंग अरबिक से है, बिकॉज मेरी पैदाइश लिबिया की है, तो वहाँ मेरी वालदा को नाम पसंद आया और नाम एक्चुअली रहम से नहीं है, कुरानिक अरबिक से नहीं है, रहाम प्रोनाउंस किया जाता है इन द अरबिक हाँ, और इट इज़ टू डू विद बादल। वो बड़ी है जी बड़ी है, और ये है बादल से ये हल्की फुहार, सो सुनामी नहीं है, ड्रिजल है, प्लेजेंट वेलकम रेन। ये लफ्ज़ सुनामी जो है बस उस पे मुझे बर्बादी के लिए नहीं है, मैं समझ गया, इशारा है, उस इशारे की तरफ हम आएंगे और जिक्र भी करेंगे कि कौन बार बार सुनामी की जिक्र कर रहा था और इत्तेफाक की बात है कि सुनामी एक्चुअली आई नहीं आ तो गई है, लेकिन जिसका काफ़ी लोगों को इंतजार, तो सुनामी तो फिर भी नहीं है जो भी हुआ। नहीं, जमहूरियत की तो बर्बादी है, तो उस तरह से वो एक अलग किस्सा है जी। अरे हम कभी कभी क्या होता है कि बहुत से लोग खबरों में होते हैं और उनकी शख्सियत बहुत दिलचस्प होती है और बहुत लोगों को उनके बारे में अंदाज़ा नहीं होता, सिवाय इसके कि उनके कुछ बयानात आ रहे होते हैं और लोग बयानात को लेकर दौड़ पड़ते हैं, उन्होंने ये कहा, उन्होंने ये कहा। मैं थोड़ा सा आपके बारे में जानना चाहता हूँ। आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है, लेकिन आप पैदा हुई लिबिया में। पैदा हुई लिबिया में, लेकिन दोनों वालिदैन पाकिस्तानी हैं थे, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी ग्रैंड पेरेंट्स दोनों, और बहुत हमारी दोनों साइड से जो है हम अब खैबर पख्तूनख्वा, मौजूदा खैबर पख्तूनख्वा और एक ज़माने में NWFP, और वालिद साहब का जो ताल्लुक़ है वालिद और दादा का वो बफ़ा से हैं। हम स्वाति हैं बाय ओरिजिन। स्वाति आपको पता है, वी आर बड़ी एक पुरानी हमारी तारीख़ है कि हम हमेशा से लोगों के लिए कुर्बानियाँ देते रहे हैं। तो एक्चुअली बहलोल लोदी से पहले फर्स्ट पश्तून रूलर ऑफ इंडिया, उनसे पहले आए। उसके बाद जो मेरे वालिद साहब की दादा की तरफ जो स्वाति क्लैन है हमारा, वो जलाल बाबा के साथ तुर्कों को शिकस्त देने में पेश रहा। तो जब तुर्क थे यहाँ पे, तो हम पठान अफ़गान ओरिजिन हैं, और वालदा जो ओरिजिन है वो भी अफ़गान ओरिजिन है, और उनका भी बड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि वो गौरी डिनेस्टी से पहले के वहाँ पे आए हुए सेटल्ड हैं। सो वी आर ओल्ड पश्तून। अब वो आपका जो इंटरव्यू भारत में लोग सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे, वो कहेंगे कि भाई जितने हमलावर हुए हैं ये सब इन्हीं के ख़ानदान से हैं। नहीं, लेकिन देखिए, मैंने जानबूझ के क्यों कहा ख़ानदान से नहीं है, मैंने कहा सपोर्ट किया, लेकिन मैंने आपको एक बात पॉइंट आउट की, जो तारीख जानते हैं तो आप जानेंगे कि किन किन के साथ ताल्लुक़ नहीं रहा। सो यानी कि हमलावर नहीं कह सकते, रूलर्स कह सकते हैं। रूलर्स कह सकते हैं, लेकिन जो लूट मार करके गए हैं उनको नहीं सपोर्ट किया। दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू से, बिकॉज़ मेरा ख्याल है कि आपकी शख्सियत की और आपकी जो एक जेनेटिक स्ट्रेन भी होता है, वो उससे बनता है कि आपकी बैकग्राउंड क्या है। आप पश्तो बहुत अच्छी बोलती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी, पश्तो स्पीकिंग है, लेकिन पश्तो इतनी अच्छी नहीं है जितनी होनी चाहिए, और हिंद को स्पीकिंग भी होना चाहिए, लेकिन ये हमारे कसूर हमारे वालिदैन का है, क्योंकि उन्होंने उर्दू पे बहुत तवज्जो दी। क्योंकि आपको मालूम है हमारी साइड पे हमारी उर्दू का बड़ा तमस्खर जो लफ्ज़ बोल दे उड़ाया जाता है, स्पेशली हर हालत में उर्दू आती है। बिल्कुल, अगर किसी से ऐसी मुलाकात हो जाए जिनका ताल्लुक गुड़गांव से है, तो हम बेचारे पश्तूनों की उर्दू का बहुत मजाक उड़ाते हैं। मेरा ताल्लुक गुड़गांव से नहीं है, किसी ने आपको किसी ने आपको गलत तरीके से ब्रीफ किया है। मैंने गुड़गांव में कुछ एक यूनिवर्सिटी, APJ यूनिवर्सिटी, उसके साथ मैं प्रोफेसर एंड डीन काम नहीं, आपकी तरफ इशारा नहीं है। मेरा ताल्लुक अलीगढ़ से है, और मुझे ये भी पता है कि आपका भी अलीगढ़ से आपके ख़ानदान के कुछ लोगों का, अफराद का ताल्लुक़ रहा है। वो क्या ताल्लुक़ है? देखिए, अलीगढ़ से रिश्ता है ऑब्वियसली पाकिस्तानी मुस्लिम फैमिलीज़ के लिए या मुस्लिम इंडियन फैमिलीज़ के लिए तालीम का, और वो लोग जो प्रोग्रेसिव अपने को समझते थे, जो 1947 से पहले की जी बात है। बिल्कुल, प्री पार्टीशन जब आप तालीम देना चाहते थे, जहाँ वेस्टर्नाइज तालीम भी हो और इस्लामिक तालीम भी हो, तो उस वक्त अलीगढ़ वॉज इंस्टीट्यूशन। और पाकिस्तानी फैमिलीज़ के लिए बड़ी अनयूजुअल बात है कि मेरी जो ख़ानदान की ख़वातीन हैं, जैसे मेरी फुप्पियाँ,
پری پارٹیشن. تو وہ اگر آپ وفا مانسیرا کا ایریا دیکھیں تو بہت دور ہے, 2 دن لگتے تھے ٹرین پہ, اور بہت سخت پردے دار خاندان سے. لیکن یہ میرے دادا کی سوچ تھی کہ انہوں نے اپنی بیگم صاحبہ کو بھی پڑھایا شادی کے بعد, ظاہر کم عمری میں شادی ہوتی تھی, اور دونوں بیٹیوں کو پڑھایا, علی گڑھ لے کے جاتے تھے خود وہاں سے پری پارٹیشن. اور ناٹ اونلی دس, لیکن دونوں ایجوکیشنسٹ رہیں اور دونوں نے شادی سے پہلے بھی کام کیا, اور ایک جن کی قسمت اچھی تھی انہوں نے ساری زندگی پھر ایز این ایجوکیشنسٹ گزاری ایون شادی کے بعد تک. تو یہ ہر ایک فیملی کو اس قسم کا بیک گراؤنڈ نصیب نہیں ہوتا. تو میرا خیال ہے اس کی وجہ سے آپ کی ایک شخصیت, کیونکہ اسپیشلی ان پھپھی کا جو ساری عمر کام کرتی رہی, ان کا میری زندگی میں بہت ان پٹ ہے, بہت انویسٹمنٹ ہے. اللہ ان کو جنت نصیب کرے, لیکن شی واز اے ونڈرفل لیڈی اینڈ بہت. آپ نے پھر یہاں انگلینڈ میں آ کر کچھ پڑھائی کی کیا؟ انگلینڈ میں جی میں نے بڑی فلمی طریقے سے پڑھائی کی. اپنے خاندان کے لیول سے اگر دیکھا جائے تو میں شاید سب سے کم پڑھی ہوئی ہوں, کیونکہ میں صرف گریجویٹ ہوں. باقی جو خواتین ہیں ہماری فیملی کی, والدہ, میری بڑی بہن, انہوں نے کافی ویری ہائیلی ایجوکیٹڈ. میں نے ایک گریجویشن تک پڑھا ہے, اور بڑے فلمی انداز سے, اس لیے کیونکہ شادی ہو گئی جب میں انٹرمیڈیٹ میں تھی. تو اس کے بعد کہا تو یہ گیا کہ جی پڑھایا جائے گا یہ وہ, لیکن پڑھائی پہ, تعلیم پہ سخت پابندی تھی. تو میں نے بڑے چھپ کے پڑھا, یعنی بچے بھی ساتھ پال رہی اور چھپ کے پڑھتی تھی, پڑھتے پڑھتے صوفے کے نیچے کتابیں چھپا لینا. تو میں نے پھر واپس جا کے خیر اپنا بیچلرز کمپلیٹ کیا, اور وہ بہت ضروری تھا. اگر میرا خیال ہے کہ دیکھیں تعلیم بہت ضروری ہے, اور تعلیم صرف کوالیفیکیشن ہی نہیں ہوتی, تعلیم وہ بھی ہوتی ہے جو کہ آپ فراغت میں کیا پڑھتے ہیں. کسی فلاسفر نے بڑی اچھی بات کہی, اشارہ کیا کہ شادی ہو چکی ہے, بچے بھی ہیں, اور پھر آپ نے گریجویشن کیا. جی چھپ کے. اور یہ آپ نے گریجویشن پاکستان میں کیا؟ جی پاکستان سے کیا, اور اتفاق. اور شوہر آپ کے کہاں تھے اس وقت؟ وہ یہاں پہ تھے, یو کے میں تھے, لیکن اجازت چونکہ نہیں تھی. چاہیے تو یہ تھا, ابھی تک میرا ارمان ہے, اور ابھی بھی میں بچوں کو یہی کہتی ہوں کہ آئی ووڈ لائک ٹو گو بیک ٹو یونیورسٹی. اور کیونکہ برٹن میں ہونے کا ایک سب سے بڑا جو ایک اٹریکشن ہے کہ برٹش یونیورسٹی ایجوکیشن اگر آپ کو نصیب ہو. یہ سارے بچے جو سن رہے ہیں, آئی تھنک جب آپ کو کوئی چیز بہت آسانی سے ملتی ہے, پلیٹر پہ ملتی ہے, تو آپ کو اس کی قدر نہیں ہوتی. تو میں نے 1-2 جگہ یونیورسٹیز میں جب ایڈمیشن لیا, اور 1-2 جو میں نے لیکچرز اٹینڈ کیے, تو مجھے وہ ارمان رہ گیا. بیکاز ہم نے جیسے تعلیم ہم برصغیر پاک و ہند میں جیسے ملتی ہے, اور جیسے یہاں پہ یو کے میں ملتی ہے, یو ایس میں ملتی ہے, بہت زمین آسمان کا فرق ہے. اینڈ اٹس اے پریولیج کہ آپ کی یونیورسٹی ایجوکیشن ملے. اب کیونکہ دونوں باتیں آپ بھی کے حوالے سے نکل کر آئی ہیں, ایک تو آپ کی شادی, اور پھر آپ یہ چھپ چھپ کے پڑھنا, اور پھر گریجویشن کرنا, اور پھر آپ کے بچے. شادی کا جو آپ کا تجربہ تھا, جو آپ کی پہلی شادی ہوئی, وہ بہت خوشگوار نہیں تھا کسی بھی شکل میں, ٹھیک بات ہے؟ بالکل. آپ نے کتاب میں اس کا ذکر کیا, آپ کی کتاب کا نام ہے ریحام خان. جی. اور وہ اویلیبل بھی ہے بہت جگہوں. اور اس کو شائع کس نے کیا, پبلش کس نے کیا؟ ہم نے جی یو کے میں انیشلی سیلف پبلش کیا, کیونکہ مجھے بہت زیادہ سینسرنگ اور ایڈیٹنگ کا کہا جا رہا تھا. پبلشرز کو بہت زیادہ تھریٹس دی جا رہی تھیں کہ لائبلس ہم لائبل روٹ اختیار کریں گے. آپ کو پتہ ہے پبلشرز وغیرہ اور پی آر کمپنیز کے کچھ فائنینشیل کنسٹرینٹس بھی ہوتے ہیں. تو انیشلی ہم نے سیلف پبلش کیا, اور اب ہارپر کالمز کے انڈر پبلش ہو رہی ہے, پرٹیکولرلی ان انڈین میرا اپنا خیال ہے کہ کتاب بہت اچھی طرح سے بک بھی رہی ہے, الحمدللہ. جی الحمدللہ. اور پرٹیکولرلی سیلف پبلشنگ ہیز بین اے ہیوج سکسیس. اور اب تو میں چاہ رہی ہوں کہ وہ بچیاں بچے جن کی, بیکاز کتاب کو شائع کرنا آسان نہیں ہے, تو میں اور خصوصاً میرا بیٹا ہے بیکم ایکسپرٹ, بلکہ بیٹا ہی زیادہ, اور انہوں نے جس طریقے سے اس کو ہینڈل کیا ہے. بیٹے کا بڑا پیارا سا نام ہے. ہاں جی, آپ اجازت دیں تو آپ میں کہہ دوں؟ ہاں ہاں آپ کہیے. جی ساحر نام ہے ان کا. جی جی, ساحر لدھیانوی پہ نام رکھا ہے, کیونکہ ہمیں شاعری کا بہت, میری والدہ کو بڑا شوق تھا, تو ہمیں بڑا بچپن سے صوفی تبسم, علامہ اقبال کی شاعری, کیا بات ہے, اور پڑھ نہیں سکتے تھے ہم اردو, لیکن انہوں نے ہمیں, کیونکہ وہ یہ بھی کہتی تھی کہ پوئٹری از فار دی ایئرز ناٹ فار دی آئیز, تو تحت لفظ سکھایا. تو چھوٹی سی 8 سال کی عمر سے شکوہ جواب شکوہ جو ان کو پسند تھا, فیض, فراز, اور وہ زمانہ ان کا یہ تھا کہ قتیل شفائی, منیر نیازی, فراز احمد فراز, اور یہ ہمارے ریجن کے ہیں,
सर्टनली अहमद फराज साहब, तो वो शौक़ था। और साहिर लुधियानवी ऑफ कोर्स हम तो बॉलीवुड के गानों से ही सिर्फ लोग जानते हैं, लेकिन उनकी ही वाज उनकी जो जो उनका सोशलिस्ट और एक जो एक जो रेबल, बहुत इनकलाबी शायर रहे हैं, उनकी चीज़ें इतनी मशहूर हैं जैसे कि आओ कि कोई ख्वाब बुने कल के वास्ते, वरना ये रात आज के संगीन दौर की, डसले की जानो दिल को के कुछ ऐसे कि जानो दिल ताउम्र फिर न कोई हंसी ख्वाब बुन सके। ये तो मैंने ऐसे, मुझे क्यों हमेशा याद रहती है, तो मैं सुना देता हूँ। आई लाइक इट सो मच कि मैं अभी आई तो आजकल मैं अपने जब भी लंदन आती हूँ तो अपने बेटे के पास ठहरती हूँ, तो मैंने इनकी किताबें देख रही थी, तो उनके पास मैंने देखा तो साहिर लुधियानवी की इंग्लिश में किताब, तो मैंने इनसे पूछा, कहता है पर आपने नाम रखा था, तो आई थॉट आई शुड नो अबाउट दिस पर्सन। और बहुत मुमकिन है कि हमारे एक दोस्त हैं, ये किताब उनकी हो सकती है, हो सकता है जी, उनके बारे में उनकी ऑटोबायोग्राफी है, मुझे हम सारी फैमिली को ऑटोबायोग्राफीज का बड़ा शौक है, बट एक्चुअली इट्स अ वेरी गुड रीड ऑल्सो। फैंटास्टिक। देखिए कितनी प्यारी प्यारी बातें निकल के आई हैं कि रेहम खान को शायरी का बहुत शौक़ है और इसके अलावा लिखने पढ़ने का बहुत शौक़ है। और किस तरह से आपने पढ़ाई मुकम्मल की? किताब की तरफ मैं आता हूँ, उसमें कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जो बहुत तकलीफ दे हैं, और उनमें से एक क़स्सा तो यही है कि आपकी जो पहली शादी हुई वो कामयाब बिल्कुल नहीं हुई, और उसमें तकलीफ़ ये थी कि डोमेस्टिक वायलेंस का पहलू आ जाता है जी। और डोमेस्टिक वायलेंस देखिए बहुत से लोग बोलते हैं कि घरेलू तशद्दुद, बदतमीज़ियाँ, लेकिन घरेलू तशद्दुद मेरा ख्याल है इंडिया में, पाकिस्तान में खुसूसी तौर पे, यहाँ भी यूके में भी, हालांकि यहाँ पे लॉज है, मेरा ख्याल है समझा नहीं जाता। देखिए घरेलू तशद्दुद, मैंने तो खैर हर फॉर्म का घरेलू तशद्दुद बर्दाश्त किया, लेकिन घरेलू तशद्दुद सिर्फ ये नहीं है कि किसी को, जैसे कि मैंने डिस्क्राइब किया है कि मुक्के और ये इस किस्म की थप्पड़ वप्पड़ पड़े, इसके अलावा भी घरेलू तशद्दुद ज़ाहिर है उसमें एक जिनसी तशद्दुद भी शामिल है। किसी पे भी, किसी इंसान पे भी आपके ऊपर अगर आपकी फ्रीडम को कर्टेल किया जाए, यानी आपको ये कहा जाए आप भाई से नहीं मिल सकते, आप दोस्त नहीं बना सकते, आप पढ़ नहीं सकते, बहुत सी फैमिलीज़ में मैंने देखा फाइनेंशियल कंट्रोल रखा जाता है, जो कि मैंने भी बर्दाश्त किया, और वो बाहर से आप बता नहीं सकते, यानी ये कोई तरीका नहीं है बताने का कि आप कहें कि 3 बच्चे हैं या बहुत बड़ा घर है, अच्छी गाड़ी है। तशद्दुद हर घर में मुमकिन है, और ज़रूरी ये भी नहीं है कि कोई बहुत जिसके पास डिग्री नहीं है या कोई डॉक्टर नहीं है तो वो तशद्दुद करेगा। बड़े बड़े पढ़े लिखे सो टू स्पीक लोगों को मैंने तशद्दुद करते देखा है, और बड़ी ख़वातीन को जो कि एक्चुअली ह्यूमन राइट्स के लिए काम कर रही होती हैं तशद्दुद बर्दाश्त करते हुए देखा है, बैरिस्टर्स तक को, और जो वाइट लेडीज़ हैं उनको भी मैंने देखा है। क्योंकि जब एक इंटीमेट पार्टनरशिप में जब आपका कोई बॉयफ्रेंड हो या हस्बैंड हो, तो उसकी बहुत सी चीज़ें आप मोहब्बत में बर्दाश्त कर जाते हो, ना समझी में बर्दाश्त कर जाते हो। लेकिन एक बात तय है कि जो भी लोग सुन रहे हैं, एंड ऑफ कोर्स मर्दों पे भी तशद्दुद होता है, ज़ाहिर है मर्दों पे तशद्दुद इसलिए कम है क्योंकि मर्द के लिए रिपोर्ट ही करना बड़ी एक शर्म की बात है। तो होम ऑफिस स्टेटिस्टिक्स आपको बताते हैं कि सिर्फ 4% यहाँ पे मर्द यूके में रिपोर्ट करते हैं वायलेंस, और औरतों का भी रिपोर्टिंग ऑफ वायलेंस बहुत कम है। पाकिस्तान, इंडिया में तो हमारे कोई लॉज भी नहीं है। फिर औरत का एक ग्लोरीफाइड इमेज है कि वो सती सावित्री है, सब कुछ बर्दाश्त करे, वो जहाँ भी गया लौटा तो मेरे पास आया, यानी कि ये एक ग्लोरीफाई किया गया। बात है अच्छी मेरे हर जाई की, लेकिन ये भी क्या बात हुई कि अच्छी हुई, ये तो बिल्कुल, यानी बर्दाश्त का अंसर जो है, औरत वो आपको पसंद है जो रोती रहे, धोती रहे, इंतज़ार करती रहे, जब अपने हक़ के लिए खड़ी होती है, जब वो कानून आपको बताती है कि मेरा हक़ है, आप कहते हैं कि बहुत बोलती है, ये तो बड़ी बदमिजाज औरत, हाँ, बहुत ज़बान चलती है, बहुत ज़बान। अब मेरे साथ हाल ही में एक ही बात हुई, ज़ाहिर है मेरी एक जिद्दोजहद है, तो मेरे साथ किसी शख्स ने बदतमीज़ी की, हम कुछ कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहे थे, तो उस शख्स ने कुछ ऐसी बात की जिसका उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं था, हम कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहे थे, पेमेंट्स की बात कर रहे थे। तो मेरे जो इंटर्न्स वॉलंटियर्स हैं, कम उम्र के हैं, कोई 21-22 साल के लड़के हैं, और तो मुझे बाद में उन्होंने एक बात कही, तो उन्होंने कहा कि मैंने कहा मैंने इसके साथ कोई गाली गलौज नहीं की, कोई बदतमीज़ी नहीं, लेकिन पर्सनल बात नहीं करने की आपको इजाज़त। तो उन्होंने कहा कि मैम, लेकिन जब आप उंगली यूँ उठाती हैं ना तो बड़े बड़ों की जान चली जाती है। मैंने कहा देखो, अगर ये शहबाज शरीफ करता, आप कहते चीफ मिनिस्टर पंजाब का कितना टैक है, औरत कर रही है तो आपको बर्दाश्त नहीं। जी बड़े दिलेर आदमी हैं साहब, एक उंगली के इशारे पे चीज़ें बदल जाती हैं उनकी। हाँ, तो मैंने कहा मैंने उंगली उठाई, मैंने कोई गाली नहीं निकाली, मैंने उसको कहा आप अपनी हद में रहें, जिस चीज़ के बारे में बात हो रही है वहाँ तक बात करें,
تو آپ کے انہوں نے کہا کہ میم ہمارا تو بالکل رنگ اڑ جاتا ہے. میں نے کہا اس لیے کیونکہ آپ لوگوں کو عورت جب کوئی اصول کی بات کرتی ہے یا جب کسی کی بدتمیزی برداشت نہیں کرتی تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ عورت تو بڑی عجیب قسم کے الفاظ آپ استعمال کرتے ہیں, اس کو گالی گلوچ کا نشانہ بناتے ہیں. تو یہ سوچ ہی غلط ہے. اور کمنگ بیک ٹو ڈومیسٹک وائلنس اور تشدد, دیکھیے پریزن میں آج کل کیا ہے, سب کچھ ہوتا ہے. یہاں کے پریزنز میں تو سب کچھ ہوتا ہے نا. آپ کے پاس صاف ستھرے کپڑے ہوتے ہیں, اڈیالہ جیل کی طرح نہیں ہے سسٹم. یہاں تو سب کچھ ہے. یہاں اڈیالہ جیل میں بھی میرے خیال سے اگر وی آئی پی قسم کا کچھ قیدی ہو تو مل جاتی ہیں چیزیں. آج کل کے وی آئی پیز کو تو نہیں مل رہی. بعد میں تو اسپتال وغیرہ لے گئے تھے, ان کو ایسی بات نہیں. ہاں جی, یہ اشارہ اس طرف ہے. بہت سے لوگ کبھی کبھی سوچتے ہیں اچھا کس طرح کے ٹاپکس آ جاتے ہیں بیچ میں, یہ اڈیالہ جیل کہاں سے آ گئی. کیونکہ آج کل میں نے آج ہی ٹویٹ کیا کہ آئیڈیالوجی, جس نے آئیڈیالوجی کا نام لیا تو وہ آئیڈیالوجی اس کو دکھائی جاتی ہے. اسی طرح سے جو کوئی خبروں کو فالو نہیں کرے, وہ کوئی سونامی کہاں سے آ گئی, یہ انڈونیشیا کا ذکر کہاں آ گیا, اس کو اندازہ نہیں ہے کہ پاکستان میں سونامی کس حوالے سے بات کریں, کیسی بربادی آ گئی ہے. لیکن کمنگ بیک ٹو دیٹ, تو آپ کے پاس پریزن میں ہر چیز ہوتی ہے. آپ پڑھ بھی سکتے ہیں, میری طرح چھپ کے پڑھنے کی ضرورت نہیں. لائبریریز ہوتی ہیں, ڈگری کر سکتے ہیں, آپ پڑھا سکتے ہیں, ریڈیو ڈی جےئنگ کر سکتے ہیں, آپ کو صاف فیسلٹیز ملتی ہے, ٹیبل ٹینس کھیل سکتے ہیں, دوست بنا سکتے ہیں, کھانا ملتا ہے. دی اونلی تھنگ دیٹ یو ہیو از اے پرسیپشن کہ آپ کی فریڈم آپ سے لے لی گئی ہے. آپ اپنوں سے مل بھی سکتے ہیں, لیکن ایک گلاس بیریئر ہوگا. کچھ پریزنس میں تو آپ نے دیکھا ہے کہ صرف ایک میز ہوتی ہے, گلاس بیریئر بھی نہیں ہوتا, جیل کی سلاخی بھی نہیں ہوتی. لیکن جو چیز آپ سے لی جاتی ہے وہ فریڈم ہے. The concept of freedom is taken away from you. ہاں, وہ خیال آزادی کا خیال ہے وہ آپ سے چھن چکا ہے. آپ کو پتا ہے کہ آپ دنیا بھر کی چیزیں ہیں آپ کے پاس, لیکن آپ آزاد نہیں. تو یہ پنشمنٹ ہے, فکر کی لیول پہ. اب یہ پنشمنٹ ہے, یہ پنشمنٹ ہے. یعنی کہ انسان کی فطرت یہ ہے کہ اس کو آزادی چاہیے. انسان آزاد پیدا ہوا ہے. انسان جس طرح پیدا ہوا ہے وہ کسی کنسٹرینٹ میں رہنے کے لیے یا کسی بندش یا کسی سلاخوں کے پیچھے جکڑنے کے لیے, کنٹرول کے لیے نہیں پیدا ہوا. تو جو اس بات کا جسے آپ کے حوالے سے کیا ذکر نکل کر مطلب ڈومیسٹک وائلنس کی میں آپ کو بات کر رہی ہوں, جس کیا کنٹرول سچویشن ہے نا, کہ یہ انسان مرد یا عورت یا بچہ آپ کی اشاروں پہ چلے, آپ کی مرضی کے بنا یہ ہل نہ سکے, جس سے آپ چاہیں وہ ملے, جو آپ کہیں وہ پہنے, جو آپ کہیں وہ کھائے. تو میں نے اس قسم کا بھی تشدد دیکھا ہے کہ جی ٹی وی کا پروگرام دیکھ رہے ہیں تو پیچھے سے وائرز نکال لیں, فون پہ بات کر رہے ہیں. تو آپ کے حصے میں اس طرح کا کچھ تشدد آیا کمپلیٹلی, اور صرف میرے ہی نہیں بچوں کے بھی. اور یعنی کہ آپ کیا کھا رہے ہیں, کیا پکا رہے ہیں, ہر بات پہ. اور یہ کنٹرول سچویشن جو ہے یہ لوگوں کو سمجھانا بڑا مشکل ہے, کیونکہ بہت سی خواتین, بہت سے مرد آلسو, لیکن زیادہ خواتین اس کا نشانہ بنتی ہیں. یو کے میں بھی, یو ایس میں بھی, لیکن انڈیا پاکستان میں بہت زیادہ ہوتا ہے. کیونکہ جو کنٹرول سچویشن ہے وہ صرف آپ کے ہسبینڈ تک ہی نہیں محدود ہوتی. جوائنٹ فیملی سسٹم میں جو لڑکیاں رہ رہی ہوتی ہیں یہاں بھی, تو ان کو بالکل ہلنے کی اجازت نہیں ہوتی. مطلب ان کو ایک کنٹرول سچویشن میں رکھا جاتا ہے, اور یہ کسی بھی انسان کے لیے یعنی اس کی تو بہبود کے علاوہ اس کی گروتھ ہی نہیں ہو سکتی. اور ایکچولی جس پہ آپ تشدد کر رہے ہوتے ہیں اس کے ساتھ تو زیادتی ہے, لیکن تشدد کرنے والا بھی تو خوش نہیں ہوتا نا. کسی کے اوپر آپ ساری رات چلاتے رہیں, اگر اس کی آپ نیند خراب کر رہے ہیں یا اس پہ تشدد کر رہے ہیں, آپ خود بھی تو کوئی سکون میں نہیں ہیں جی. تو یہ چیز ایسی ہے جس کو ایڈریس کرنا چاہیے. ہمارے بچوں کو سکھانا چاہیے کہ خوش رہنے کے لیے, سکون میں رہنے کے لیے اگلے انسان کے ساتھ جو رشتہ آپ رکھیں وہ ایکوالٹی پہ ہو, برابری پہ ہو, اور اس میں عزت کا رشتہ ہو, عزت کا میوچول. رشتہ بندہ ضروری ہے. cineink.com